जिंदगियों के मुश्किल के लिए शिफा बन सकते हैं। हाँ, इस पे गौर कीजिएगा। अगर उसके पांव की मिट्टी हमारे लिए शिफा बन सकती है और है, अब हम क्या कहें, उसके पांव के साथ मस होने वाली मिट्टी वो है खाके शिफा, और उसकी ज़बान मुबारक से निकले हुए अल्फाज वो भी हमारी जिंदगियों के लिए। और किस मसले के लिए? हर मुश्किल के लिए। अगर हम अपनी जिंदगियों का, ये कर रहा था कि हम मौत और कब्र के चिरागों को तो तलाश करते हैं और करने चाहिए, लेकिन वो चिराग कब होते हैं? जब यहां हम कुछ चिराग जलाएंगे। और अज़ीज़ान गिरामी, आप देखिए, आप अपनी अजमत को अगर पहचानिए तो वो ये है कि आप उस चिराग के ताबेदार हैं जिसको रसूलुल्लाह ने चिराग कहा। अब आप पे भी इतना असर तो होना चाहिए, हाँ, अगर उन वोल्टेज का नहीं तो कम से कम इतना है कि छोटी छोटी चीज़ों को तो हम भी रोशन कर सकें। तभी पता चलेगा कि ये लाइट पीछे से, इसका कनेक्शन लिंक किससे है? हुसैन इब्न अली से। हम अगर किसी के लिए रोशनी मुहैया कर सकते हैं तो ये तारीफ किसकी होगी? उसकी होगी जिसे पैगंबर ने मिसबाह कहा, इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफीनतुन नजात। हुसैन मिसबाह हिदायत है, चिराग हिदायत है। हमें भी हिदायत के लिए चिराग बनना चाहिए। जिस हद तक हमारे वजूद में ताकत है उस हद तक हमें पैगाम हुसैन इब्न अली दूसरों तक पहुंचाना चाहिए, ताकि हम उनको कुरान भी समझा सकें जो हिदायत की किताब है, और हम उनको सिरात मुस्तकीम भी दिखा सकें जिसकी हिदायत के लिए हुसैन जैसे चिराग की जरूरत है। सलावत पढ़ लीजिए मोहम्मद व आले मोहम्मद। लिहाजा अपनी अहमियत, अपने आंसुओं की अहमियत, अपने इस आने की अहमियत, वक्त निकालने की अहमियत, इसको पहचानिए। ये मदरसा है, करबला एक दर्स है। करबला की दर्सगाह से हमारी हर मुश्किल का इलाज मिलना चाहिए। अगर हम नहीं हासिल कर सकते तो ये हमारी कमजोरी है, वरना मिट्टी अगर शिफा बन सकती है। अब करबला को आप इस निगाह से देखिए। जिंदगी में अगर कभी मुश्किल होती है, कोई मुश्किल भी होती है, खासकर तरबियती मुश्किल, मियां बीवी का मसला है, करबला में जाइए, वो नुस्खा लीजिए। बीवी के लिए नुस्खा देंगे जनाबे उम्मे रुबाब, शौहर के लिए नुस्खा देंगे जनाबे शहीद करबला। तो ऐसा शौहर बन जैसे मैं चाहता हूँ। जनाबे रुबाब कहेंगी तो ऐसी ज़ौजा बन जैसे मैंने बन के दिखाया। अब ये नुस्खा कहाँ से मिल रहा है? करबला से। जी, हम नुस्खे किसी और से लें, कहें कि हम करबला वाले हैं। औलाद की बात है, औलाद अगर कहे कि मुझे नुस्खा लेना है जनाब अली अकबर से, हाँ, कि जवानी अगर जनाब अली अकबर को कंट्रोल से बाहर नहीं कर सकती, तो मैं भी अगर अली अकबर से जवानी को कंट्रोल करना सीखूं तो मैं भी अपनी जवानी को कंट्रोल कर सकता हूँ। लड़कियाँ जनाबे सकीना से सीखें, जनाब फातिमा कुबरा से सीखें। ये सारे यानी नमूने हैं करबला में। मैं इसको अगर यूं कहूं तो कह सकता हूं, हुसैन इब्न अली ने एक मदरसा कायम किया था और उस मदरसा में रंग रंग के उस्ताद मुहैया किए थे। कोई 90 साल का मुस्लिम इब्न औसजा था, तो कोई 6 माह का अली असगर था। हाँ, वहां 6 माह से लेके 90 साल तक के, इधर कहीं आपको 4 साल की मासूम सकीना नजर आएगी तो कहीं वो बुढ़िया जनाबे फिजा नजर आएंगी। ये किस लिए हैं? कहा देखो हम हर क्लास पढ़ा रहे हैं, आपके लिए जरूरी ये है कि आप आए और इससे दर्स लें। दर्स लेके फकत ये नहीं है कि फिर आप कहें हम जन्नती हो गए। मैं अमूमन ये जुमला कहता रहता हूं, अगर अपने उस्ताद मोहतरम का फिर ये फखर नहीं होता कि हम जन्नती हैं, फिर कोशिश ये होती है कि हम भटकी हुई उम्मत की इस्लाह कर सकें और उसका हाथ पकड़ के उसको जन्नत तक ले जा सकें। कमाल शिया का और मुश्किलात और मसाइब जो हैं वो इसी दर्स से, इसी मदरसे से हम हासिल कर सकते हैं। लेकिन अगर हम ये समझें इसकी अहमियत को, समझें इसके मकसद को, समझें इसके खर्च को। कभी कभी
بیٹھ کے سوچا کیجئے کتنا خرچ کیا حسین ابن علی نے، کس لیے؟ تاکہ چراغ بن کے قرآن اور صراط مستقیم کی ہدایت کا ذریعہ بن جائے۔ عزیزو، اکثر چراغ جو پرانے زمانے کا چراغ ہوتا تھا، آج بھی آپ اگر موم بتی جلائیں گے، وہ جلتے جلتے ایک وقت وہ آتا ہے کہ وہ بالکل خود ختم ہو جاتی ہے، لیکن جب تک وہ ہوتی ہے دوسروں کو روشنی دیتی رہتی ہے۔ آپ موم بتی جلا کے دیکھ لیجئے گا، آخر میں آ گئی، اب فقط اس کا وہ دھاگا سا کھڑا ہے، وہ جل رہا ہے، اور تھوڑی دیر میں شاید وہ بجھ جائے گا، لیکن جب تک وہ ہے دوسروں کی روشنی کا سبب ہے۔ حسین ابن علی وہ چراغ ہیں کہ جب تک تھے تب تک چراغ تھے، اور جب اس دنیا سے آنکھ بند کی تو اپنے پیغامات اور اپنی اولاد کے ذریعے سے وہ استاد چھوڑ گئے اور مقرر کر گئے کہ تو جو قیامت تک کے لیے ہمارے لیے روشنی مہیا کر رہے ہیں۔ اب یہ چراغ اپنا سارا کچھ خرچ کر کے، اب میں جب سارا کہتا ہوں تو کسی کی نظر جو ہے وہ شاید اس پہ پڑے گی، اتنا مال خرچ کیا، اتنے گھوڑے تھے، اتنے اونٹ تھے، اتنا اسلحہ تھا، اتنا مال تھا۔ نہیں، جب میں سارا کہتا ہوں میری نگاہ میں ایک لفظ ہوتا ہے۔ جب میں کبھی اس لفظ کو استعمال کرتا ہوں، حسین نے سارا کچھ خرچ کر دیا، آپ کا تصور خواہ اکبر کی جوانی پہ جائے، خواہ جناب عباس کے بازوؤں پہ جائے، خواہ جناب قاسم کے ٹکڑوں پہ جائے، خواہ اون محمد کی لاشوں پہ جائے، یا جلے ہوئے خیموں پہ جائے، میں جو سب سے بڑا خرچ حسین دیکھتا ہوں وہ حسین کا سب سے بڑا خرچ حسین کی بہن زینب کی چادر تھی۔ الہی تیرا دین بچ جائے، میرا کچھ بچے یا نہ بچے۔ 2 محرم کو میں عموماً اس گھر کے مدینہ چھوڑنے کو بیان کرتا ہوں، لیکن جب اس گھر کا مدینہ سے جانا ذہن میں آتا ہے تو ایک فہرست ذہن میں آتی ہے، کون کون گیا؟ ایک جانے والے افراد میں وہ ہستی بھی تھی کہ جو اپنے گھر سے اگر نانا کے حرم تک، مزار تک جاتی تھی تو بابا دوڑ دوڑ کے چراغ بجھاتے تھے۔ رات کی تاریکی میں جناب زینب کبریٰ اگر بابا کے نانا کے حرم میں جاتی تھی تو علی دوڑ دوڑ کے چراغ بجھاتے تھے، کسی نمازی کی نگاہ میری بیٹی کے قد پہ نہ پڑ جائے۔ وہ بی بی مدینہ چھوڑ کے جا رہی ہے، بی بی کہاں تک جاؤ گی؟ کربلا۔ تاریخ کہے گی نہیں مومن یوں نہ پڑھ، کربلا تک تو حسین اور عباس جائیں گے، بی بی کے سفر لمبے ہیں۔ عزیزو، جب یہ قافلہ مدینہ سے تیار ہوا، فہرست